Rahman Rahim. Assalamu alaikum. This is me, Tahrim Sarim Kasiri. How are you, student? I hope so. You are also fine, safe and stay home. ओके, तो SOPs को आप लोग फॉलो कर रहे होंगे घरों में, और घरों में बैठे हुए हैं, अपनी सेहत का ख्याल रख रहे हैं। ख़ास आपकी सेहत के लिए स्केड्यूल चेंज हुआ है, और ये कि आपके ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट किए, ठीक है ना। तो सिर्फ आप ही की वजह से तो और स्टार्ट लेंगे रीडिंग की तरफ से। तो टेक आउट योर बुक एंड पेंसिल होल्ड कर लें। अपनी थर्ड सेशन है इस्लामियत का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करते हैं। ओके, तो सबसे पहले इसके हम फ़हरिस्त की तरफ जाएंगे। फ़हरिस्त में जाके इसके सबक का नाम देखेंगे, सुलह हुदैबिया सही, सफ़ा नंबर 42 पे जाएंगे। लास्ट रीडिंग हुई थी हमारी, ठीक है, 1 पेज की, और उसके अलावा 2 क्वेश्चंस मैंने आपको रेडी करवाए थे, 2 सवालात। तो अब उसके आगे से हम रीडिंग कंटिन्यू करेंगे। तो जल्दी से हम सफ़ा नंबर 42 की तरफ चलते हैं, और हमारी जो रीडिंग है इससे जो रहती है उसे हम जारी करेंगे। सही, सबक का नाम है सुलह हुदैबिया सही। यहाँ से स्टार्ट लेते हैं। वाक़यात। कुरैश अपनी ज़िद पर डटे हुए थे। कबीला खुज़ा का सरदार बदील बिन वर्का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश के अज़ाइम से आगाह किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन्हें बता दो, हमारा मकसद जंग नहीं, सिर्फ उम्रा करना है, ठीक है। तो यहाँ पे इस वाक़े में ये बताया जा रहा है कि कुरैश अपनी ज़िद पे अड़े हुए थे, लेकिन क्या हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा का सरदार जो बुदील था उससे फरमाया कि आप उन्हें बता दें कि हमारा मकसद जंग करना नहीं है, सिर्फ क्या है, उम्रा अदा करना है, ठीक है। तो हम सिर्फ आ रहे हैं तो उम्रा अदा करने के लिए आ रहे हैं, जंग के मकसद के लिए नहीं आ रहे हैं। इसके बाद है, बुदील ने जाकर बताया, लेकिन कुरैश ना माने। फिर कुरैश की तरफ से उर्वा बिन मसूद सक़फ़ी आया। अगर चाहे वो मामला तय तो ना कर सका, लेकिन सहाबा कराम से ताला अनहुम यहाँ पे एक से ज़्यादा सहाबा कराम को वजाहत की जा रही है, ठीक है, अनहुम, और सल्लत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब से बहुत मुतासिर हुआ, और इसने वापस जाकर कहा कि मैंने ऐसा अदब किसी बादशाह के दरबार में भी नहीं देखा। फिर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खराज बिन उम्मिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को मक्का मौज़मा भेजा, लेकिन कुरैश ने इनके ऊँट को मार डाला। वो बड़ी मुश्किल से जान बचाकर वापस आए, ठीक है। तो यहाँ पे इस बात का जिक्र, यहाँ पे इस बात को बताया जा रहा है कि बुदूल ने जाकर उनका कुरैश का जो उनको जाकर बताया, लेकिन कुरैश ना माने। फिर कुरैश की तरफ से वहाँ से कौन आया, उर्वा बिन मसूद आए, ठीक है। अगर चाहे वो मामला को तो संभाल ना सके, लेकिन साहबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम की रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब से बहुत मुतासिर हुए, ठीक है। उनका अदब ही ये बहुत बड़ी बात है। तो उस अदब से मुतासिर होकर उन्होंने ये फरमाया कि किसी के दरबार में भी ऐसा अदब नहीं होता जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इनकी रिसालत में हुआ, ठीक है। तो फिर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुराज बिन उम्मिया रज़ियल्लाहु अन्हा को मक्का मौज़मा भेजा, लेकिन कुरैश ने इनके ऊँट को क्या कर रहा, मार डाला। जितने भी उनके ऊँट थे उनको मार डाला। तो फिर वो क्या हो गया, बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाकर वापस भागे। इसके बाद है, फिर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु को सफ़ीर बनाकर भेजा। कुरैश ने इनका एहतराम किया और इन्हें कहा कि आप रज़ियल्लाहु अन्हा बैतुल्लाह का तवाफ़ कर लें, लेकिन इन्होंने फरमाया, मैं हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर तवाफ़ नहीं करूँगा। कुरैश ने इन्हें अपने पास रोक लिया। इधर ये अफवाह फैल गई कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को कुरैश ने शहीद कर दिया है। अच्छा जी, तो यहाँ पे हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान को अपना सफ़ीर बनाकर भेजा, तो हज़रत उस्मान ने क्या कहा कि मैं इनके बगैर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर तवाफ़ नहीं करूँगा, ठीक है। लेकिन क्या था कि कुरैश ने इनका एहतराम तो क्या था, लेकिन इनकी बात नहीं मानी, इनको अपने पास रोक लिया। जब इनको अपने पास रोक लिया तो ये अफवाह फैल गई कि उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को शहीद कर दिया गया है, ठीक है। आगे क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के खून का बदला लेने के लिए बबूल के दरख्त के नीचे सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम से बैत ली, जिसे बैत रिज़वान कहा जाता है, जिसका जिक्र कुरान मजीद में भी आया है कि ए पैगंबर, जब मोमिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्त के नीचे बैत कर रहे थे तो खुदा इनसे खुश हुआ, और जो
صدق و خلوص ان کے دلوں میں تھا وہ اس نے معلوم کر لیا تو ان پر تسلی نازل فرمائی۔ اچھا جی، تو آگے اس بات کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات کا جب پتہ چلا کہ ان کو شہید کر دیا گیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خون کا بدلہ لینے کا سوچ لیا، ٹھیک ہے۔ جب انہوں نے سوچا تو ببول کے درخت کے نیچے کیا کرا، انہوں نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے بیت لی۔ تبھی تو اس بیت کو کیا کہا جاتا ہے؟ بیت رضوان کہا جاتا ہے۔ اس بیت سے آپ اللہ تعالیٰ خوش بھی ہوئے تھے اور یہ بیت کا ذکر قرآن مجید میں بھی آیا ہے، صحیح۔ تو یہاں پہ کچھ باتیں سمجھائی جا رہی، کچھ واقعات بتائے جا رہے ہیں، پھر ان کو اس بات سے تسلی بھی ہو گئی، صحیح۔ تب آگے یہ کیا ہے؟ صلح نامہ کے شرائط۔ جب صلح مطلب کسی بات کو اگر کوئی لڑائی ہو رہی ہے تو اس لڑائی کو ختم کر کے ایک اچھی بات کی طرف موڑ دینا اور اس میں لڑائی ختم کر دینا، صحیح۔ اچھا، تو آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ مسلمانوں کے اس جوش و جذبہ کو دیکھ کر قریش نے صلح کرنے کے لیے پھر اپنا سفیر بھیجا جس کا نام سہیل بن عمر تھا۔ قریش اور مسلمانوں میں جو صلح نامہ طے پایا اس کی شرائط درج ذیل تھیں، ٹھیک ہے۔ تو اب دیکھو، جب ان کا صلح نامہ طے پایا تو اس میں کچھ شرائط موجود تھی، ٹھیک ہے۔ اب وہ کچھ شرائط کون کون سی تھی جو نیچے درج ذیل ہیں؟ سب سے پہلی شرائط یہ ہے کہ اس سال مسلمان واپس چلے جائیں گے، اگلے سال آئیں گے اور مکہ مکرمہ میں صرف 3 دن قیام کریں گے۔ تو پہلی شرط ان کی یہ تھی کہ اس سال کیا ہو جائیں گے، جو اگر آئے ہیں تو وہ واپس چلے جائیں، لیکن کیا اگلے سال آئیں گے لیکن کتنے دن قیام کریں گے؟ صرف 3 دن قیام کریں گے، صحیح۔ دوسری شرائط کیا ہے؟ ان کے پاس ہتھیار نہیں ہوں گے، صرف صفری تلواریں ہوں گی اور وہ بھی نیام میں ہوں گی، ٹھیک ہے۔ ہتھیار کسی بھی قسم کا نہ ہو تاکہ جنگ کے لیے کوئی بھی ان کو مطلب خدشہ نہ ہو، صحیح۔ اور دوسرا یہ کہ صفری تلواریں ایک نیام میں موجود ہوں گی، جیسے اگر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب آپ گھوڑوں پہ جا رہے ہوتے ہیں یا اونٹوں پر جا رہے ہوتے ہیں یا کوئی بھی لوگ جاتے ہیں تو ان کی کمر پہ ایک بیلٹ کی طرح بندھا ہوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو نیام میں اپنی تلواریں باندھ کے رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے کور کے اندر۔ تو اگلے پیج کی طرف چلتے ہیں۔ دونوں فریقوں میں 10 سال تک جنگ نہیں ہوگی۔ تو تیسری شرط کیا ہے کہ دونوں فریقوں مطلب دونوں آپس میں جو بھی ہیں فریقین ان کے سامنے کیا 10 سال تک جنگ نہیں ہوگی۔ اس کے بعد ہے چوتھی شرائط، اگر مکہ سے کوئی بھی آدمی بھاگ کر مدینہ منورہ جائے تو اسے واپس کر دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ کون؟ مکہ سے کوئی بھی آدمی مدینہ منورہ جائے تو اسے واپس کر دیا جائے گا۔ اس بات کا خیال رکھنا، یہ یاد رکھنا کہ مکہ سے کوئی بھی آدمی مدینہ منورہ جائے، لیکن اگر مدینہ منورہ سے کوئی بھی آدمی بھاگ کر مکہ مکرمہ جائے تو اسے واپس نہیں کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو چوتھی شرط ان کی یہ تھی کہ اگر مکہ سے کوئی بھی آدمی بھاگ کر مدینہ منورہ کی طرف جائے گا تو اسے واپس کر دیا جائے گا، لیکن مدینہ سے بھاگ کر کوئی بھی آدمی مکہ مکرمہ جائے گا تو اسے واپس نہیں کیا جائے گا۔ اس کے بعد ہے پانچویں شرط، قبائل عرب کو پورا اختیار ہوگا کہ وہ مسلمانوں اور قریش میں جس کے ساتھ چاہیں مل جائیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں تک نشان لگا لیں باپ لوگ۔ تو آخری ان کی شرط یہ تھی کہ قبائل عرب کو پورا اختیار تھا، کن کو پورا اختیار تھا؟ قبائل عرب کو، ٹھیک ہے۔ پورا اختیار ہوگا کہ وہ مسلمانوں اور قریش میں سے جس کے ساتھ چاہیں مل جائیں، ٹھیک ہے۔ اب آگے کیا باتیں ہیں وہ ہم اپنی اگلی کلاس میں پڑھیں گے۔ آج کی جو ریڈنگ تھی ہماری نثر خوانی جو بھی تھی وہ یہیں تک ہے۔ اب آپ کو میں ایک اسائنمنٹ دے رہی ہوں، ٹھیک ہے، یہ آپ نے لازمی ہوم ورک کرنا اور میں آپ کو کل کی کلاس میں اس کو ٹیلی کروا دوں گی، صفحہ نمبر 45، صحیح۔ تو یہ آپ کا کیا ہے؟ ہوم ورک ہے، صحیح۔ تو کل کی کلاس اوکے ڈیئر اسٹوڈنٹ، تو آج کی کلاس یہیں پہ آپ کے اینڈ کی جاتی ہے۔ آئی ہوپ تو جو ہوم ورک آپ کو میں نے دیا ہے وہ آپ لوگ اچھے سے کریں گے، اس کے علاوہ جو ریڈنگ آپ کروائیے وہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو کلاس سٹارٹ ہوگی تو اس میں آپ کا جو ہوم ورک آج میں نے دیا ہے اس کو ٹیلی کریں گے اور جو ریمیننگ ریڈنگ ہے اسے ہم کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ۔ نیکسٹ کلاس میں آپ کی جو ریڈنگ ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی اور جو ٹیلی کوشچنس رہ گئے ہیں ریمیننگ کے جو کوشچنس ہیں اسے ہم ٹیلی کر لیں گے۔ تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔